बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब राज ज़ियारत करबला। ये किताब मरजे आला जहान तशय्यो आयतुल्लाह अल-उज़्मा हाज सैयद सादिक हुसैनी शिराज़ी दामदल्लहु से ज़ियारत इमाम हुसैन के मुताल्लिक़ किए गए सवालात के जवाबात पर मुश्तमिल है। इस किताब में हज़रत ने रिवायात मोहम्मद व आल मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम की रोशनी में ज़ियारत के अज्र व सवाब को ज़िक्र फरमाया है और ज़ियारत के दुनियावी और उखरवी फ़वाइद को ज़िक्र किया है। इसके अलावा सरज़मीन करबला के फ़ज़ाइल, दरियाए फ़ुरात की फ़जीलत और ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकाम व मर्तबा भी बयान किया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन खालिक़िस समावाति वल अर्ज़ीन रब्बुना व रब्बुल मलाइकतिस सादिक़ीन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल मुसद्दद व महमूदिल अहमद सय्यदिना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद सय्यदुश शुहदा वस सालिहीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम मलऊनीन इला क़ियाम यौमिद्दीन। क़ाला इमामुल सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़इन्ना ज़ियारतल हुसैन अलैहिस्सलाम वाजिबतुर रिजाल वन निसा। सिलसिला गुफ्तगू हमारा आपके साथ जारी और सारी है। इसरार करबला, इसरार ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उन्वान से आपकी खिदमत आलिया में ये चीज़ गोशुगुज़ार कर रहे हैं कि खुदावंद मुताल ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का क्या अजर रखा है और ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का क्या मकाम है, आपके सामने वो ज़ाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त खैमगाह में हम मौजूद हैं और मेरे पीछे खैमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। वहाँ से गुफ्तगू जारी है और दुआ है कि परवरदिगार आप सबको भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब फरमाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का जो सबसे मुख्तसर तरीन अजर बयान किया गया है बस ज़बान रसूल खुदा, वो ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ख़ुद रसूल खुदा से पूछा, या रसूल अल्लाह, अगर कोई शख्स आपकी ज़िंदगी में आपकी ज़ियारत करे तो उसके लिए क्या अजर है, अल्लाह उसे क्या सवाब अता करेगा। रसूल खुदा ने जो जवाब दिया, रसूल खुदा फरमाते हैं, अगर कोई मेरी ज़ियारत मेरी ज़िंदगी में या मेरी शहादत के बाद, आपके बाबा अली की ज़ियारत उनकी ज़िंदगी में या उनकी शहादत के बाद, आपके भाई हसन की ज़ियारत उनकी ज़िंदगी में या उनके मरने के बाद, उनकी शहादत के बाद, या आपकी ज़ियारत, ख़ुद हुसैन से मुखातिब है रसूल खुदा और फरमाया हुसैन की ज़ियारत आपकी शहादत के बाद भी करेगा तो उससे कम उसके लिए अजर यह है कि अल्लाह उसे जन्नत अता करेगा और मैं मोहम्मद क़यामत वाले दिन उसकी शिफ़ाअत करूँगा। और मुतअद्दिद अल्फाज़ बादीगर के साथ जो रवायत है ये इसी तरह से हैं, उसमें है कि रसूल खुदा ने फरमाया कि क़यामत के दिन जो मुझसे मुसाफ़ा करना चाहेगा उसे चाहिए कि वो ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करे। फिर रसूल खुदा फरमाते हैं कि जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की, क़यामत वाले दिन मैं उसकी शिफ़ाअत भी करूँगा और उसके गुनाहों की माफ़ी के लिए परवरदिगार की बारगाह में इल्तिजा भी करूँगा। ये ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए ख़ुद रसूल खुदा अजर बयान कर रहे हैं कि क़यामत के दिन वो तन्हा नहीं होगा, क़यामत के दिन उसको लावारसी का एहसास नहीं होगा, क्योंकि क़यामत का दिन वो है कि जब हर कोई अपने इमाम और अपने पेशवा के पीछे पीछे भाग रहा होगा, लेकिन ज़ाहिर इमाम हुसैन का ये मकाम होगा। ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर आने वाले के लिए अजर होगा कि ख़ुद रसूल खुदा उससे मुसाफ़ा करेंगे और उसको बुलाएंगे। फिर रवायात में है कि जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की उसके लिए अजर ये बयान किया गया है कि उसका अजर ये होगा कि वो इस तरह से है कि जैसे आज वो दुनिया में आया है और उसके ज़िम्मे कोई गुनाह नहीं है। और रवायत में ये भी बयान किया गया है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के बाद ज़ायर जब वापस जाता है तो उसके जो पिछले गुनाह है वो भी सारे माफ़ कर दिए जाते हैं
اور آئندہ زندگی میں بھی بہت سارے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ یہ وہ میں آپ کے سامنے روایات بیان کر رہا ہوں جس میں کم ترین درجے بیان کیے گئے ہیں زائر امام حسین علیہ السلام کے لیے۔ اگر اعلیٰ درجوں کی جانب چلے جائیں تو اس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ جنت میں سب سے پہلے داخل ہو، اسے چاہیے زیارت امام حسین علیہ السلام کرے، اور جو امام حسین علیہ السلام کی زیارت کو کر لے گا پروردگار اس پہ جہنم کی آگ کو حرام قرار دے دیتا ہے۔ ظاہر امام حسین علیہ السلام کو جہنم کی آگ مس نہیں کر سکتی ہے۔ پھر روایت میں بیان کیا گیا کہ جو امام حسین علیہ السلام کی زیارت کو آئے اور اگر راستے میں اسے کوئی تکلیف آتی ہے، اس تکلیف کی وجہ سے وہ خود کو امام حسین کی قبر تک نہیں پہنچا پاتا ہے، وہیں پہ رک جاتا ہے، تو پھر بیان کیا گیا اس کے لیے اجر یہ ہے کہ پروردگار اسے ہر تکلیف کے بدلے میں کئی ہزار گنا نیکیاں عطا کرے گا۔ اس کے ساتھ ملائکہ کو مختص کر دیا جائے گا جو اس کے لیے عبادت الہی انجام دیتے رہیں گے اور اس کے لیے استغفار کرتے رہیں گے، اور ہر منزل پہ وہ ملائکہ اس کے ساتھ سفر کریں گے، حتیٰ کہ وہ زیارت امام حسین علیہ السلام کر کے گھر کی جانب چلا جائے گا، لیکن وہ فرشتے اس کے لیے عبادت الہی انجام دیتے رہیں گے۔ پھر زیارت امام حسین علیہ السلام کا اگر اجر بیان کروں تو روایت میں ہے کہ جس نے ایک دن امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے کربلا میں گزارا، اب تو ماشاءاللہ سے زائرین آتے ہیں، 4 راتیں 5 راتیں کا موقع ملتا ہے، تو میں ان کے لیے یہ روایت پیش کر رہا ہوں۔ ایک رات کا بیان کیا گیا ہے، اگر کوئی ایک رات کربلا میں گزارتا ہے امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے ارادے سے، آتا ہے یہاں پہ رکتا ہے، تو مولا فرماتے ہیں 1000 مہینوں سے افضل ہے اس کی ایک رات، یعنی 1000 مہینے وہ عبادت کرتا رہے اور قصد زیارت امام حسین علیہ السلام کے عنوان سے ایک رات کربلا میں گزارتا ہے، امام فرما رہے ہیں کہ اس کا اجر 1000 مہینوں سے کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ تو کس قدر ہم خوش نصیب ہیں۔ اگر میں اس کو ملانا چاہوں تو بجا ہوگا کہ جسے لیلۃ القدر میسر نہیں ہوئی ہے، کیونکہ وہ بھی 1000 مہینوں سے افضل ہے نا، تو وہ ایک رات امام حسین کے روضے پہ گزار لے، اللہ یقیناً اسے وہی اجر عطا کرے گا جو لیلۃ القدر کے بدلے میں عطا کیا گیا۔ اور لیلۃ القدر بھی خود جناب زہرا ہیں، زہرا کے بیٹے کی زیارت کے لیے اگر کوئی آتا ہے تو اس کے لیے اجر یہ رکھا گیا ہے۔ پھر بیان کیا گیا کہ جو امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے آئے گا اور اگر اس نے 1 درہم خرچ کیا ہے زائر امام حسین علیہ السلام پر، اب دیکھتے ہیں کہ اربعین کے موقع پر اس سے ہٹ کے بھی مواقب لگائے جاتے ہیں، زائرین کی خدمت کی جاتی ہے جو دنیا میں کہیں اور مثال نہیں ملتی ہے۔ پاؤں دبانے والے، وہ میں ساری چیزیں نہیں، میں اجر بتانا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اتنی خدمت کر رہے ہیں، یہ جو اتنی مشقت برداشت کر رہے ہیں، مال بھی خرچ کر رہے ہیں، اپنے زحمتیں بھی پیش کر رہے ہیں، کئی دن انہیں خدمت میں لگ جاتے ہیں، یہ کیوں کر رہے ہیں؟ ان کے ذہنوں میں یہ روایات ہیں۔ فرمایا جس نے 1 درہم امام حسین علیہ السلام کے زائر کے اوپر خرچ کیا، زیارت کی بات نہیں کر رہا، زائر کی بات کر رہا ہوں، فرمایا اس سے 1 درہم کے بدلے میں کئی ہزار درہم کا اجر عطا کرے گا پروردگار۔ تو یہ ایسے تو نہیں کاروبار کر رہے، اس سے بہتر کیا کاروبار ہو سکتا ہے جو اللہ کے ساتھ کیا جائے؟ تو یہ اجر زائر امام حسین علیہ السلام کے لیے رکھا گیا ہے، جو امام حسین علیہ السلام کی زیارت کی رات ہے اور جو امام حسین علیہ السلام کے زائرین کی خدمت کرتا ہے۔ تو پروردگار ہمیں بھی یہ توفیق دے، اور التجا ہے یہاں پہ کھڑے ہو کے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ہر اس مومن کو جس کی سانسیں کربلا کے لیے بستی ہیں، جس کی امیدیں ہیں کہ زندگی میں ایک دفعہ کربلا مجھے دکھا دی جائے، پروردگار یہ یہاں تک پہنچے اور آ کے زیارت امام حسین علیہ السلام کو کرے، اور یہاں پہ جو اللہ نے عظمتیں رکھی ہیں، کیونکہ کربلا کی زمین یہ جنت کا ٹکڑا ہے، پروردگار ہمیں سب کو زیارت امام حسین علیہ السلام کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد۔